बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कातिलीन इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के हवाले से हमारी मुसलसल गुफ्तगू का सिलसिला जारी है। नाज़रीन, हम आपकी खिदमत में उन अफराद के नाम बयान कर रहे हैं और उनकी जनायात जो उन्होंने करबला में की, जो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के ख़िलाफ़ जो उन्होंने काम किए, उन मलऊनीन की एक फ़हरिस्त आपके सामने रख रहे हैं। चूँकि बहुत सोशल मीडिया पर कहा जाता था कातिलीन इमाम हुसैन शिया हैं। अब इन्होंने मौका दिया, हम आपको दिखाएंगे कि ये जो कातिलीन इमाम हुसैन थे, ये या तो सहाबी थे या आपके सहाबा के बेटे थे, और या तो आपके खुलफा के कहीं ना कहीं से रिश्तेदार लगते थे, और उनसे आप दीन भी लेते हैं। ये आपने हमें मौका दिया, अब हम खुल के आपकी खिदमत में आप ही की किताबों से बयान करेंगे। आज जिस शख्सियत का आपको बताना चाह रहे हैं, जो कातिलीन इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम में से था और उसने बहुत अहम किरदार अदा किया इस पूरे वाक़े में, वो कौन है? अज़रा इब्न कैस। मुलाहिज़ा फरमाएँ, अज़रा इब्न कैस, किताब मीज़ानुल एतदाल फ़ी नक़्द रिजाल, इसमें जनाब अज़रा इब्न कैस मिन क़ुदमा अत्ताबिईन बिल कूफ़ा, ताबिईन में से एक जो शख्सियत है वो कौन है? जो कूफा के ताबिईन थे उनमें से एक शख्सियत का नाम क्या है? अज़रा इब्न कैस। और मैं यहाँ पर फिर एक दफ़ा आपको दिखाना चाहूँगा कि जो ताबिईन हैं उनका क्या मकाम है अहले सुन्नत के नज़दीक। मैं रिवायत ये पहले भी बयान कर चुका हूँ, लेकिन एक दफ़ा फिर आपकी खिदमत में बयान करना चाहता हूँ कि ताबिईन कौन है। मुलाहिज़ा फरमाएँ कि इमाम नववी जो हैं वो क्या बयान करते हैं कि ये जो कहा गया, रसूलुल्लाह ने कहा कि बेहतरीन लोग कौन हैं? जो मेरे ज़माने के हैं। उसके बाद सुम्मल्लज़ीना यलूनहुम, उसके बाद वाले, ये बुखारी मुस्लिम की जो रिवायत हैं। तो क्या कहते हैं? वस्सही अन्ना करनाहु अस्सहाबा, जो बेहतरीन अफराद, इमाम नबी कहते हैं जो सही कौल है, बेहतरीन अफराद जो रसूलुल्लाह ने बयान किया, जो बेहतरीन अच्छे बेहतरीन क्वालिटी के अफराद हैं वो सहाबा हैं। उसके बाद ताबिऊन, ताबिई हैं। और वहाँ पर आपने क्या मुलाहिज़ा किया कि ये शख्स कौन था? अज़रा बिन कैस मिन किबार ताबिईन। यहाँ मुलाहिज़ा करें, अज़रा इब्न कैस मिन क़ुदमा अत्ताबिईन बिल कूफ़ा। वहाँ पे हदीस आपकी खिदमत में रखी कि जो ताबिईन हैं वो बेहतरीन अफराद में से हैं। रसूलुल्लाह की हदीस है भाई, और यहाँ पर अज़रा इब्न कैस उन्हीं ताबिईन में से है। चलें जी, अहले सुन्नत का मबना। उसके बाद अगली किताब मुलाहिज़ा फरमाएं, अल इकमाल। अल इकमाल हसन इब्न हमज़ा हुसैनी शाफ़िई की किताब है, फ़ी ज़िक्र मा लहू रवाया फ़ी मुस्नदिल इमाम अहमद। इसमें जब हम जाते हैं तो अज़रा बिन कैस बजली, ये रिवायत किससे नकल करता है? खालिद इब्न वलीद, अहले सुन्नत के यहाँ बहुत बड़ा नाम जनाब। वकाना मअहु फ़ी मगाज़िहि बिश्शाम, और ये मुजाहिद फ़िल इस्लाम यानी फ़ी सबीलिल्लाह जिहाद करने वाला खालिद इब्न वलीद के साथ जो जंगें थीं उनमें इसने शिरकत की, खालिद इब्न वलीद के साथ। उससे रिवायत भी नकल करता है। ज़करु इब्न हिब्बान फ़ी सिक़ात, अहले सुन्नत के यहाँ काबिल एतमाद। पहला बरादरान अहले सुन्नत के लिए ये हज़म करना थोड़ा सा मुश्किल होगा, चूँकि आपके मौलवी तो बयान नहीं करते। आपके मौलवी ने आपको बचपन से ये चीज़ बताई थी। ये शिया जो मातम कर रहे हैं ना, इन्होंने इमाम हुसैन को शहीद किया था, बेचारे अब तौबा कर रहे हैं और कह रहे हैं कि हम उस वक्त नहीं थे, हमारे आबा अजदाद ने आपको कत्ल किया। तो ये बचपन से जैसे आपको बताया गया है कि सहाबा सारे जन्नती होते हैं, और आप अब अगर कोई दिखा दे कि ये देखो सहाबी ने यजीद की बैत की, तो आपका वहाँ पे ज़मीर बिल्कुल आपको मलाबंदी करता। आप कहते ठीक है, हमें तो बचपन से यही घोल के पिलाया गया है कि सहाबी जन्नती होता है, चाहे यजीदी क्यों ना हो, वो इमाम हुसैन के ख़िलाफ़ ही क्यों ना हो। हमें इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के ख़िलाफ़ होना बर्दाश्त हो जाएगा, लेकिन सहाबी के ऊपर कोई कत्ल लगे ये बर्दाश्त नहीं होगा। बचपन से आपने सुना है। अब देखें कि ये जो पूरी ज़िंदगी आपने शोर सुना कि कातिलीन इमाम हुसैन कौन है जनाब, ये ख़ुद शिया हैं। अब आपके सामने आ रहा है कि वो कौन थे? अहले सुन्नत के हाँ ताबिई बेहतरीन लोग और जन्नती अफराद में से, और अहले सुन्नत ने उनसे दीन भी लिया। इब्न हिब्बान ने सिकात में उसको नकल किया। उसके बाद मुलाहिज़ा फरमाएं इस अज़रा बिन कैस ने किया अल बिदाया वन निहाया, इब्न कसीर दिमिश्की की, अल जुज़ुल हादी हशर, इसकी 11वीं जिल्द। इसमें जब हम जाते हैं वहाँ पर क्या, वबात अल हुसैन व अस्हाब तूल लैलिहिम युसल्लूना व यस्तग़फिरूना व यदऊना व यतज़र्रऊना व खुयूल हरस अदुव्वहिम तदूर मिन वराइहिम। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम जो हैं वो अपने असहाब के साथ नमाज़ पढ़ रहे थे, यानी उस शब जो है नमाज़ पढ़ रहे थे, तलब इस्तिग़फ़ार कर रहे थे, दुआएं कर रहे थे, तज़र्रो कर रहे थे। तो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के अतराफ़ में ये लोग क्या करते थे? अपनी एक फ़ौज लेकर चक्कर लगाते थे। क्या कर रहे थे? अपनी, यानी उन्होंने ऐसे समझे कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के ऊपर पूरा पहरा लगाया हुआ था। अच्छा, इन पहरा लगाए हुए जो अफराद थे जो इमाम हुसैन के अतराफ़ में, इमाम हुसैन को इस हालत में भी अकेला नहीं छोड़ रहे थे कि कहीं वो चले ना जाएं या कहीं कुछ ऐसा वैसा ना कर लें।
علیہ عذرۃ بن قیس الاحمسی، ان کے اوپر جو بندہ نافذ کیا گیا تھا کہ اپنے ان افراد کے ساتھ ان کو چیک کرتے رہو، تفتیش کرتے رہو اور چھان بین کرتے رہو، ان کی رکھوالی کرنی ہے، تم نے دیکھنا ہے کہ یہ کوئی ایسا ویسا کام نہ کریں، کوئی ان میں سے کوئی شخص جو ہے وہ چلا نہ جائے، ادھر ادھر نہ ہو جائے۔ تو یہ پوری جو فوج تعینات کی گئی تھی امام حسین علیہ السلام کے اوپر، اور اس حالت میں بھی نماز میں بھی اکیلا نہیں چھوڑ رہے تھے، ان میں جو ان کا سرغنہ تھا وہ عزرا ابن قیس احمسی، اہل سنت کا بہترین شخص اہل سنت کے نزدیک، اور جن سے یہ دین لیتے ہیں اور قابل اعتماد شخص۔ یہ عزرا بن قیس جو ہے وہ امام حسین علیہ السلام کے اطراف چکر لگاتا تھا۔ اگلی کتاب ملاحظہ فرمائیں، انصاب الاشراف، اس نے اور کیا کیا ہے۔ انصاب الاشراف میں جب ہم جاتے ہیں، بلادری کی اس کی تیسری جلد ہے، دارالفکر کی چھاپ ہے، اس میں دیکھیں اب اس کا تھوڑا سا کارنامہ کھل کے بیان کرتے ہیں۔ وقال لهم حبیب ابن مظاہر، وہی حبیب ابن مظاہر ہے، جناب حبیب ابن مظاہر۔ اب جو یہ صحابی رسول بھی تھے، صحابی امام حسین علیہ السلام بھی تھے، واللہ لبئس القوم عند اللہ قوم قتلوا ذریۃ نبیہم وعترتہ، کہ بدترین قوم ہے وہ قوم کہ جس نے اپنے نبی کی ذریت کو قتل کیا۔ تم جو لوگ آئے ہو، جناب حبیب ابن مظاہر ان کی غیرت کو جگا رہی ہیں، تمہاری حمیت اسلامی کے، تم جو جس رسول کا کلمہ پڑھتے ہو، تم کیا کر رہے ہو؟ بدترین قوم ہو کہ اپنے نبی کی ذریت کو قتل کرنے آ گئے ہو۔ فقال له عذرۃ بن قیس، عذرا ابن قیس نے کیا کہا کہ انک لتزکی نفسک، تم جو ہے وہ اپنے آپ کو دیکھو، ہمیں چھوڑو، یہ ہمیں آ کر واضح نصیحت کر رہے ہو۔ اس بے احترامی سے صحابی رسول اور صحابی امام حسین علیہ السلام کے سامنے آ کر کیا کہتا ہے؟ اپنی فکر کرو، ہماری فکر چھوڑو۔ کون؟ عذرا ابن قیس، اہل سنت کا، دوبارہ تکرار کر رہا ہوں، بہترین شخص جس سے دین لیا جاتا ہے، ان کے ہاں تابعی ہے، ثقہ ہے۔ اس کے بعد وقال عذرا لزہیر ابن کین، زہیر ابن کین سے کیا کہتا ہے؟ ملاحظہ کریں، کہتا ہے کنت عندنا عثمانیا فما بالو، بھائی تو ہمارے نزدیک کیا تھا؟ عثمانی تھا، عثمانی مذہب تھا، اور عثمانی مذہب کو یعنی جو جناب عثمان کے ماننے والے ہیں ان کو یزید کی رکاب میں ہونا چاہیے، عمر ابن سعد کی رکاب میں ہونا چاہیے، امام حسین علیہ السلام کے خلاف ہونا چاہیے۔ تو کیا کہتا ہے زہیر ابن کین؟ کہتا ہے واللہ ما کتبت الی الحسین ولا ارسلت الیہ رسولا، کہ میں نے تو کوئی امام حسین کو نہیں بلایا، تم لوگوں نے بلایا اور تم لوگوں نے آ کر دغا کیا۔ آگے بیان کریں گے، ولا ارسلت الیہ رسولا، میں نے کوئی اپنا نمائندہ، کوئی پیغام رسا جو ہے پیغام پہنچانے کے لیے کوئی اپنا بندہ نہیں بھیجا۔ ولکن الطریق جمعنی، لیکن راستے میں ہم جمع ہو گئے، وَإِيَّاهُ فَلَمَّا رَأَيْتُهُ ذَكَرْتُ بِهِ رسول اللہ وَعَرَفْتُ مَا تَقَدَّمَ عَلَيْهِ مِنْ غَدْرِكُمْ وَنَقَصِكُمْ وَمَيْلِكُمْ إِلَى الدُّنْيَا، لیکن میں نے دیکھا کہ تم لوگ کیا ہو؟ غدر، دھوکہ کر رہے ہو، تم نے بیعت کو توڑ دیا اور تم دنیا کی طرف میلان رکھتے ہو۔ جب میں نے یہ دیکھا فَرَأَيْتُ أَنْ أَنْصُرَهُ، تم جب میں نے یہ تمہارے حالات دیکھے کہ تم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حرمت کی پائمالی کے لیے جمع ہو چکے ہو، تم نے بیعت کو توڑ دیا، دھوکہ دہی کی، تو میں نے دیکھا تو میں کیا انصرہ ہوں، میں امام حسین السلام کی مدد کے لیے آ گیا، وَأَكُونَ فِي حِزْبِهِ، اور میں ان کی حزب اور ان کے فوج میں آ گیا۔ اب یہ کیا؟ یعنی تم لوگوں نے رسول اللہ کا حق ضائع کیا، لیکن میں ایسا بالکل نہیں کروں گا۔ یہ عذرا ابن قیس اہل سنت کے ہاں تابعی ثقہ، یہ قاتلین امام حسین کا کردار تھا۔ تو ناظرین یہاں سے چیز واضح ہوتی ہے، یہ جو شور غوغا کیا جاتا ہے کہ قاتلین امام حسین شیعہ تھے، تو یہ کس لیے؟ تاکہ ایسے افراد کو بچایا جائے، اور لوگوں کو یہ بیان کیوں نہیں کرتے یہ مفتی طارق مسعود و بندیالوی، یہ آئیں لوگوں کے سامنے یہ حقائق رکھیں کہ دیکھو قاتلین امام حسین میں سے ہمارے ایسے افراد ہیں۔ افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ مکتب ثقیفہ ان سے روایات لیتے ہیں، ان کے ہاں وہ قابل اعتماد ہیں۔ انشاءاللہ آگے مزید ایسے افراد کا آپ کی خدمت میں تعارف پیش کرتے رہیں گے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ یا علی مدد۔